दुर्र अकरम साहिबा, अगर मौजूदा सूरत हाल देखें तो हमें गुज़श्ता कई दिनों से ये खबरें मिलने को आती रही कि ईरान तो राज़ी नहीं हो रहा, ईरान तो एक ज़िद्दी किस्म का तासुर दे रहा है। हम जो हैं वो दुनिया को ये पैगाम दे रहे हैं कि हम मुज़ाकरात की मेज़ पे आ रहे हैं। एक तरफ वो ये कहते हैं कि मैं ईरान को फिर से अजीम तर बना रहा हूँ, फिर अगली ट्वीट के अंदर उन्हें ये आता है कि इनको मुज़ाकरात करना पड़ेंगे, फिर अगली ट्वीट के अंदर आता है कि मैं दोबारा से जंग नहीं शुरू करना चाहता, फिर अगली ट्वीट में आता है अच्छा अगर जंग करनी है तो करके रहेंगे। यानी मूड स्विंग्स बहुत ज़्यादा डोनाल्ड ट्रंप के दिखाई दे रहे हैं। हमारे यहाँ ये तासुर ये है कि अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब का ये जो सोशल मीडिया अकाउंट है ट्रुथ सोशल, इसको 4 दिन के लिए बंद कर दिया जाए तो हो सकता है कि अगले 4 घंटों में ये मुज़ाकरात जो है पाया तकमील तक पहुंच जाएं। अंदरूनी तौर पे अमरीकी तासुर क्या है, बैनुल अक़वामी सतह पे बाद में बात करेंगे। अंदरूनी तौर पे आप क्या समझती हैं कि लोगों का रुझान क्या है इस मुज़ाकरात को लेकर? अच्छा, मेरा ख्याल है कि आपने डोनाल्ड ट्रंप के बारे में जो बात कही है वो बास पाकिस्तानी कमेंटेटर्स और एनालिस्ट के ऊपर भी पूरी उतरती है कि अगर कुछ दिनों के लिए उनके सोशल मीडिया हैंडल्स बंद कर दिया जाए तो पाकिस्तान और वर्ल्ड जो है वो पीस की तरफ वापस आ जाए। खैर, अगर बात की जाए अमेरिकन स्पेक्ट्रम की, अमेरिकन सोसाइटी की, तो यहाँ पे भी आम अवाम, लाइक आई हैव सेड दिस ऑन योर टेलीविजन शो on a number of occasions as well, कि यहाँ पे भी जो कोई भी जब कभी भी अपनी गाड़ी में, इतनी छोटी सी मिसाल है ये कि जो कोई भी पेट्रोल स्टेशन पे जाता है अपनी गाड़ी में गैस का टैंक फिल कराने के लिए, वो जब $4 से ऊपर की सुई चढ़ती हुई देखता है तो वो कहता है सिचुएशन इज वेरी डिफरेंट। तो इसलिए उस टाइम पे ट्रूथ सोशल की जो पोस्ट है उसके ऊपर एतमाद अमरीकियों का बढ़ता हुआ या होता हुआ भी नजर नहीं आ रहा। आई हैव रिपीटेडली मेंशन्ड पोल जिसके अंदर 17% था, और ये 17% की जो एक्सेप्टेंस अप्रूवल रेट है ये भी 2-3 हफ्ते पहले की है। अब हमें ये शायद इस चीज को रियलाइज करना पड़ेगा कि सिचुएशन हैज चेंज्ड कंसिडरेबली। हम ओमान टॉक्स और इस्लामाबाद टॉक्स के दरमियान का जो वक्फा है, जो डिस्टेंस है, हम अगर उसको एनालाइज करें तो ईरान इज नाउ स्पीकिंग फ्रॉम अ पोजीशन ऑफ स्ट्रेंथ, और एन ऑर्डिनरी अमेरिकन नोज ऑल दिस टू वेल। उन्हें ये बात पता है कि जो हालात ओमान के मुज़ाकरात में हुए थे वो अब बिल्कुल मुख्तलिफ है। और देखिए, मगरबी दुनिया में ये रियलाइजेशन है, चाइना में ये रियलाइजेशन है, यही रियलाइजेशन वाशिंगटन डीसी और इसके गिरदो नवाब में भी पाई जाती है। अमेरिकन एनालिस्ट बार बार ये कहते नजर आते हैं कि आप अल्टीमेटम्स के थ्रू आप ईरान को निगोशिएशन टेबल पे बिठा नहीं सकते और निगोशिएशन टेबल को कोई सस्टेनेबल कंक्लूजन की तरफ भी नहीं लेकर आए जा सकते। यहाँ पे लोगों को सिर्फ ये लगता है कि सीज फायर एक्सटेंशन ही मोस्ट प्लॉजिबल आउटकम होगा अगर हुआ। अच्छा, चलें, ये तो अवामी राय है, फिर जरा हुक्मरानी राय भी बताइए कि ट्रंप साहब, उनकी एडमिनिस्ट्रेशन, उनके मुखालिफिन, सेनेट, कांग्रेस, वहाँ पर आरा क्या पाई जा रही हैं कि ऐसी पोजीशन में मुज़ाकरात की मेज़ पे अगर बैठेंगे तो हमें ईरान को क्या देना पड़ सकता है और ईरान से क्या छीनना पड़ सकता है? देखिए, ऐसे इस टाइम ट्रंप की डेस्परेशन और एडमिनिस्ट्रेशन की डेस्परेशन तो बहुत विजिबल है। उसके अंदर हमें कोई खास एनालिसिस की जरूरत नहीं है ये समझने के लिए। प्रेसिडेंट ट्रंप खुद भी जानते हैं और चाहते हैं कि भाई अब मेरी जान निकालो इसमें से, आई हैव जंप्ड इनटू इट, लेकिन इस रैबिट होल का एंड नजर नहीं आ रहा। उसकी वजह ये भी है कि मिड टर्म सर के ऊपर है। उसकी वजह ये भी है कि टूटी भज्जी लूली लंगड़ी जो डेमोक्रेट की माइनॉरिटी थी वो बार बार यहाँ पर थ्रू देयर सोशल मीडिया कैंपेन्स एंड थ्रू देयर ग्रास रूट मूवमेंट बार बार लोगों को ये बावर कराने की कोशिश जरूर कर रही है। हाँ, इट स्पीक्स टू द डेमोक्रेट्स ओन वीकनेस कि वो अब तक फोर्टिफाई ही नहीं हो पाए और की रेसिस के बावजूद वो लोगों के अंदर अपने एजेंडा के लिए सपोर्ट नहीं खड़ी कर पाए। सही। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पीपल आर रेडी टू बैक ट्रंप और द रिपब्लिकन्स। अच्छा, एक चीज ये बताइए कि जो ईरान मुज़ाकरात के हवाले से आमादगी का इजहार नहीं कर रहा था, तो पसे पर्दा जो चीजें चल रही हों वो एक अलग, आप समझती हैं कि वो सिर्फ ट्वीट दर ट्वीट का मुकाबला जारी है, या फिर जो इकदामात इन्होंने उनके तजारती जहाज को काबू में लेके उठाए हैं उस पे ईरान को सीरियस कंसर्न्स हैं और इस वजह से ईरान ने रिटेलिएशन या मूड स्विंग्स के तौर पे अपने इरादे तब्दील किए?
مجھے ذاتی طور پر لگتا یہ ہے کہ برکمنشپ دونوں فرنٹس پر ہو رہی ہے، سوشل میڈیا پر بھی اور گراؤنڈ ریالٹی پر بھی. اگر ایسا نہ ہو رہا ہوتا تو یہ اسٹرائک کی کوئی ضرورت نہیں تھی تجارتی ویسل کے اوپر. اگر یہ نہ بھی ہوتا، بلاکیڈ کے اندر ذرا سی ریلیکسیشن ہو جاتی تو سچویشن بالکل ڈفرینٹ ہوتی. دوسری طرف یہ بات پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اپنے ساتھی بھی کہتے نظر آتے ہیں کہ اگر 2-3 دن پریزیڈنٹ ٹرمپ یہ پریشر نہ کرتے، جو اسکروئنگ آف دا نٹس اینڈ بولٹس جسے ہم کہتے ہیں کہ اسلام آباد میں ہوگی ٹاکس، ایران مان چکا ہے، سارا جو نیوکلیر انریچمنٹ ہے اس کو سٹاپ ہوگا، وہ نیوکلیر سٹاک پائلز ہم لے لیں گے، تو تب بھی سچویشن بہت ڈفرینٹ ہوتی. تو میرا خیال ہے آپ کے سوال کے جواب میں یہی کہوں گی کہ یہ دونوں فرنٹس کے اوپر ہی آن گوئنگ وار ہے. اچھا، اس حد تک امکانات جو روشن ہو رہے ہیں کہ قطر یہ کہہ رہا ہے کہ جو ڈیل ہے وہ تقریباً ہو چکی، پھر بین الاقوامی سطح کے اوپر بھی باتیں یہ ہوتی ہیں کہ پہلے مرحلے کے اوپر ہی مختلف مراحل جو ہیں وہ طے ہوئے ہیں، کوئی نئی چیز منظر عام پہ نہیں آئے گی. اس میں کتنی سچائی دکھائی دیتی ہے؟ جی بالکل، یہ بات پہلے شروع تو ہوئی تھی ایک کنٹروورسی پیڈلرز کے طور پر، کہ جس کے اندر سوشل میڈیا ولاگرز اور یہاں پر بھی امریکنز بھی یہ کہتے نظر آ رہے تھے کہ یہ جو جے ڈی وینس کا اچانک آنا ہے اور اس کے بعد جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا نیو یارک پوسٹ کی رپورٹر کو یہ کہنا کہ یو اسٹے ان اسلام آباد، اور پھر اس کے بعد پریزیڈنٹ ٹرمپ کا رپورٹرز کو بار بار کہنا کہ کچھ ہوگا تو وہ اسلام آباد میں ہی ہوگا، پریس سیکرٹری کا یہ کہنا کہ پاکستان ہی از دی اونلی نیگوشیٹر، از دی اونلی میڈیٹر. تو یہ ایک واضح سائنس تھے واشنگٹن ڈی سی کی طرف سے. میرا خیال یہ ہے کہ اس ٹائم جو بھی امپاس یا جو بھی کراس روڈز پہ ہم کھڑے ہیں وہ تو ہم صرف اور صرف ایرانین ڈیلیگیشن کی طرف سے کھڑے ہیں، کیونکہ امریکہ نے تو اپنا پلان ifs and buts A, B and C سب کچھ آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. اچھا، ایران کی اس حد تک مزاحمت اور اس حد تک رکاوٹ سے آپ سمجھتی ہیں کہ وہ کچھ اور اچھا حاصل کر سکتا ہے، یا پھر جو پہلے اس نے اپنی شرائط رکھی تھی ان کے مطابق کچھ حاصل کر سکتا ہے، یا پھر اسے کچھ اور ڈیمیجز برداشت کرنا پڑیں گے؟ دیکھیے ایسے اس کے لیے وی نیڈ ٹو ٹیک اے لک ایٹ دا ہسٹری. ایک ملک جس نے کئی دہائیوں سے ایک پیرایا اسٹیٹ کے طور پہ اپنے آپ کو فورٹیفائی کر لیا ہے، ان کے لیے یہ سینکشنز نہیں ہیں، ان کے لیے دنیا سے کٹنا نیا نہیں ہے. انہوں نے تو اپنی ہر چیز کو لوکل انڈیجنس اسکیل کے اوپر سسٹین کرنا سیکھ لیا ہے. تو اس لیے، اور انہیں یہ بھی پتا ہے کہ اسٹریٹ آف ہارموز کی وجہ سے ہم نے پاسا تو پلٹ دیا ہے. تو دے آر جسٹ ٹرائنگ ٹو اپ دی اینڈ، دے آر جسٹ ٹرائنگ ٹو ریز دا پولیٹیکل کاسٹ فار ناٹ جسٹ فار دیم سیلوز، for China, for India, for Pakistan, for the Gulf, for the US, تاکہ ہم واپس سٹیج کی طرف آ سکیں، مین سٹیج کی طرف، مین سٹریم کی طرف آ سکیں. تو میرا خیال ہے وہ چاہ تو یہی رہے ہیں. ان کے لیے بھی پاسدارانہ انقلاب ہو، IRGC ہو، ان کے لیے بھی بہترین لائے عمل تو یہی ہوگا کہ کسی بھی طریقے سے ہم اپرچونٹی کاسٹ کو ریز کر لیں، جو ہے اس کو اویل کر سکیں، اور جس حد تک مارجن جو ہے اس کو اویل کر کے اپنی پوزیشن کو بہتر بنا سکیں. کیونکہ دوسری طرف اگر ساکھ بچانے کی بات ہے تو ایک طرف اعتماد اور معیشت بچانے کی بھی بات ہے، اور 47 سالہ جو تنہائی ہے اس سے بھی نکلنے کی تگ و دو ہے. بہت شکریہ در اکرم صاحبہ اس حوالے دینے کے لیے.